सब सुनने वालों को शोएब भट्टी यूट्यूब चैनल पे वेलकम और अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करें कराची की तारीख की। कराची जो इस वक्त सूबा सिंध का दारुल हुकूमत है, उसकी आज हम तारीख के बारे में बात करेंगे कि कराची की तारीख क्या है, क्योंकि कम देखा गया है कि यूट्यूब पे हिस्ट्री से ताल्लुक़ रखने वालों को उर्दू में चीज़ें कम मिलती हैं। इसी हवाले से हमने अपना यूट्यूब चैनल पे एक सीरीज़ का शुरुआत की है, जहाँ से हम कराची से लेके फिर आहिस्ता आहिस्ता गिलगित कश्मीर बलूचिस्तान के आखिर तक हम एक एक शहर को और उसकी हिस्ट्री को आपके सामने बयान करेंगे। चलो शुरू करते हैं कराची की तारीख से। सन 1947 में पाकिस्तान की आज़ादी के वक्त कराची जो नौ अमूज़ मुमलिकत का दारुल हुकूमत मुंतखब किया गया था, लेकिन बाद में इस्लामाबाद को पाकिस्तान का दारुल हुकूमत का दर्जा दिया गया। कराची की तारीख यूनान और अरब के दौर से शुरू हुई। अरबी इस इलाके को बंदरगाह दीबल के नाम से जानते थे, जहाँ मोहम्मद बिन कासिम ने 1722 ईस्वी में अपनी फतूहात का आगाज़ किया। बरतानवी तारीख दान एलिट के मुताबिक कराची के चंद इलाके और जजीरे मनोड़ा दीबल शामिल थे। हम बात करते चले सन 1772 ईस्वी में तो गांव कोलाची जो गोट को मस्कत और बहरीन के साथ तजारत करने की बंदरगाह मुंतखब किया गया। इसकी वजह ये गांव तजारती मरकज़ में तब्दील होना शुरू हो गया, क्योंकि यहाँ से सिंध जो है एक रिच हिस्ट्री रखता है, तो यहाँ से समुंदर की से और दीबल से मस्कत बहरीन लोग तजारत किया करते थे। सन 1775 ईस्वी तक कराची के खान कलात की ममलिकत का हिस्सा था। खान कलात के हवाले से आगे अपनी वीडियोस में हम उसकी हिस्ट्री में भी जिक्र करेंगे। इस साल सिंध के हुक्मरानों और खान कलात के दरमियान जंग छिड़ गई और कराची पर सिंध की हुकूमत का कब्जा हो गया। ये बात चल रही है 1775 ईस्वी में, जब कराची और खान कलात की जो थे उनकी ममलिकत का हिस्सा था, जो आपको बताया, और सिंध के हुक्मरान उस वक्त जो भी थे उनके दरमियान ये कुशीदगी और जंग हुई। उसके बाद सिंध का कराची पर सिंध की हुकूमत का काबिज हो गया था। इसके बाद शहर की बंदरगाह की कामयाबी और ज़्यादा बड़े मुल्क की तजारत का मरकज़ बन जाने की वजह से कराची की आबादी में इजाफा होना शुरू हुआ, क्योंकि जहाँ पे तजारत शुरू हो जाती है, कारोबार शुरू हो जाता है, तो लोग उस तरफ अपने रिज़्क़ की तलाश में आना जाना स्टार्ट कर देते हैं। इसी तरक्की ने जहाँ एक तरफ कई तबके के लोगों को कराची की तरफ खींचा, बल्कि वहाँ अंग्रेज़ों की निगाहें भी इस शहर की तरफ उठी। फिर अंग्रेज़ों ने सन 3 फरवरी 1839 में कराची पर हमला किया और इस पर कब्ज़ा कर लिया, क्योंकि एक तजारत का सिलसिला शुरू हो गया था यहाँ पे। तो अंग्रेज़ों की यहाँ पे नज़र जम गई और उन्होंने यहाँ पे हमला करके कराची पर कब्ज़ा कर लिया। इस कब्ज़ा कर लिया 3 साल के बाद शहर को बरतानवी हिंदुस्तान के साथ मुल्हिक करके एक ज़िले की हैसियत दी अंग्रेज़ों ने। और फिर 1876 में कराची में बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना की पैदाइश हुई। इस वक्त तक कराची की एक तरक्की याफ्ता शहर की सूरत इख्तियार कर चुका था बंदरगाह की वजह से, जिसका इन्हसार शहर के रेलवे स्टेशन बंदरगाह पर था। कराची आहिस्ता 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 एक बड़ी बंदरगाह के गिर्द एक तजारती मरकज़ बनता गया। 1880 की दहाई में रेल की पटड़ी के ज़रिए कराची को बाकी हिंदुस्तान से जोड़ा गया। बात करें तो 1899 में कराची मशरकी दुनिया का सबसे बड़ा गंदम की दरामद का मरकज़ था। फिर सन 1947 में पाकिस्तान को कराची को पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ, दारुल हुकूमत का दर्जा दिया गया। इसी वक्त शहर की आबादी सिर्फ 4 लाख थी जब पाकिस्तान बना। अपनी नई हैसियत की वजह से शहर की आबादी का काफ़ी तेज़ी से लोगों का आना शुरू हुआ। जो पार्टीशन के वक्त वो भी लोग कराची की तरफ बढ़े और रुख करते गए, और सन 1947 में कराची को पाकिस्तान जो दारुल हुकूमत की हैसियत मिली, उसकी वजह से शहर में अपने सारे खिरते का मरकज़ बनता गया। सन 1947 से सन 1953 तक कराची पाकिस्तान का दारुल हुकूमत रहा। फिर कराची की बहुत तेज़ी से बढ़ती आबादी और माशियात की वजह से दारुल हुकूमत को किसी दूसरे शहर मुंतकिल करने का सोचा गया। 1958 में इस वक्त के सदर अयूब ने रावलपिंडी के करीब एक जगह इस्लामाबाद, जिसको अभी इस्लामाबाद कहा जाता है, पर तरक्याती कामों का आगाज़ कर दिया। आखिरकार सन 1968 में दारुल हुकूमत को इस्लामाबाद मुंतकिल कर दिया गया। कराची पाकिस्तान का अब सबसे बड़ा शहर और मारूफ सनती व तजारती मरकज़ है। कराची सन 1980 और सन 1990 की दहाइयों में तशद्दुद, सियासी, समाजी हंगामा आ रही और देश में शिकार बना रहा।
موجودہ دہائی میں کراچی میں امن امان کی صورتحال کچھ بہتر ہوئی ہے، لیکن ابھی بعض دشمنان شر پسند عناصر کراچی کی ترقی میں روڑے اٹکاتے نظر آتے ہیں۔ بہرحال ابھی بھی کراچی میں ترقیاتی کام بہت تیزی سے جاری ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ کراچی ایک عالمی مرکز کی شکل بھی سامنے آ رہا ہے۔ حال ہی میں کراچی کی رونقوں میں بہت حد تک متاثر کر دیا گیا تھا، واپسی آ رہی ہیں ٹارگیٹ کلنگ کے حوالے سے اور دوسری چیزوں کی وجہ سے، جس کی وجہ سے کراچی کو جو کہ ایک روشنیوں کا شہر بن گیا تھا سن 1712 عیسوی سے لے کے اب تک، اب بدحالی، بے روزگاری اور لوڈ شیڈنگ کا شکار ہو چکا ہے۔ ابھی ناظر ہم تھوڑی سی اور ڈیٹیل میں جاتے ہیں کراچی کی ہسٹری میں، کہ سن 1975 میں جب کلات کے خان سے کراچی حاصل کرنے والے تالپوروں اور امیروں نے اس پر ایک مستقل قلعہ تعمیر کیا، اس بستی میں تیزی سے توسیع ہوئی اور یہ پہلے سے بھی اہمیت کا حامل تھا۔ 1839 میں انگریزوں نے اس پر قبضہ کر لیا، جب جیسا کہ آپ کو پیچھے ہم بتا چکے ہیں، جس سے اسے 1842 میں صوبہ سندھ کے ساتھ الحاق کر لیا گیا۔ اس کے بعد یہ انگریزوں کے لیے آرمی ہیڈ کوارٹر بھی بن گیا۔ اس نے ماہی گیروں کے گاؤں سے دریائے سندھ کے علاقے کے لیے ایک پرنسپل بندرگاہ میں ترقی کرنے کی شروعات ہو گئی۔ 1843 میں کراچی اور ملتان کے درمیان دریائے سندھ سے اسٹیمر سروس شروع کی گئی۔ یہ اسٹیمر ایک بحری جہاز نما شپ ہوتے تھے جو اسٹیم پہ چلتے تھے اور تقریباً دریائے سندھ میں 500 میل دور ملتان جو ہے اس کے درمیان تجارت ہوا کرتی تھی۔ 1854 سے بندرگاہ کی سہولیات کو بہتر بنایا گیا۔ 1861 میں کراچی سے کوٹری تک، سنا ہوگا حیدرآباد کے ساتھ کوٹری ایک انڈسٹریل ایریا ہے، وہاں تک ایک ریلوے تعمیر کی گئی تھی جو حیدرآباد بالمقابل دریائے سندھ کے دائیں کنارے پر 90 میل اوپر کی طرف لوکیٹڈ ہے۔ 1864 میں لندن اور اندرونی علاقوں کے ساتھ براہ راست ٹیلی گراف مواصلات قائم ہونے کی وجہ ایک بنایا گیا۔ 1870 میں جب سوئس کینال کے کھلے کے بعد کراچی اہمیت بڑھ گئی۔ جب سوئس کینال 1869-70 میں بنائی گئی تو اس کی بندرگاہ کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ گئی تھی، اور یہ ایک مکمل بندرگاہ جب بن گئی تو 1873 تک اس کے پاس ایک مؤثر اور اچھی طرح سے منظم بندرگاہ بن چکی تھی۔ جب 1878 میں کوٹری سے ریلوے لائن کو ملتان میں دہلی پنجاب ریلوے سسٹم میں شامل کر لیا گیا تو کراچی کو براہ راست اندرونی علاقوں سے بھی ملا دیا گیا۔ 1886 میں کراچی پورٹ ٹرسٹ کو پورٹ اتھارٹی کے طور پر قائم کیا گیا۔ 1888 اور 1910 کے درمیان ایسٹ وار جو تھی اس کو 1,86,000 فٹ لمبائی تعمیر کی گئی، جبکہ 1890 کی دہائی میں پنجاب ہندوستان کے اناج کے طور پر ابھرا تو کراچی اس خطے کا سب سے بڑا مرکز بن گیا تھا، کیونکہ اناج ہندوستان میں بہت زیادہ کاشت ہوتا تھا۔ ہندوستان جب اس وقت کی بات چل رہی ہے، پنجاب کا اور پاکستان کا پنجاب ایک ہوتا تھا اور ہندوستان پاکستان ایک ہوتا تھا۔ 1914 تک یہ برطانوی سلطنت کے سب سے بڑے اناج برآمد کرنے والی بندرگاہ تھی۔ پہلی جنگ عظیم کے موقع پہ مینوفیکچرنگ اور سروس انڈسٹری لگائی گئی۔ 1924 تک ایک اور ڈرم بنایا گیا اور کراچی ہندوستان میں داخلے کا مرکزی ہوائی اڈہ بن گیا، کیونکہ یہاں پہ ادھر سے اسٹارٹ ہوتا ہے خطہ یہ ہندوستان کا اور یہاں سے اسٹارٹ ہوتا تھا، تو یہاں پہ ایک اڈہ بھی بنا دیا گیا، ہوائی اڈہ۔ شہر 1936 میں سندھ کا صوبائی دارالحکومت بن گیا۔ 1947 میں پاکستان کے قیام کے ساتھ ہی کراچی نہ صرف نئے ملک کا دارالحکومت اور اہم بندرگاہیں بھی یہیں پہ مقیم تھی، بلکہ صنعت، کاروبار، انتظامیہ، مرکز اور ہر طرح سے یہ ایک کیا کہتے ہیں دائرۂ سرکل کا سارا اسی پہ انحصار تھا۔ اگرچہ راولپنڈی 1959 میں عبوری حکومت بنا دیا گیا تھا، دارالحکومت کے مستقل طور پر اسلام آباد منتقل ہونے سے قبل کراچی نے پاکستان کے کاروبار صنعت مرکز کے طور پر اپنی برتری برقرار رکھی۔ بہت سے پوسٹ نوآبادیاتی گاؤں شہروں کی ترقی میں اس شہر نے کردار ادا کیا۔ آخر میں بات کرتے چلیں کہ 20ویں صدی کا ایک طرف آخر سے مئی کا آغاز ہوتا ہے اور دوسری طرف کراچی میں شہری تشدد، جرائم بہت بڑی لہر آئی، مقامی سندھیوں اور ہندوستانیوں پر اور جو دوسری زبانیں تھیں ان کے درمیان نسلی تشدد کی صورت میں سادہ اور منظم جرائم کی بڑھتی ہوئی شرح بھی سامنے نظر آئی۔ لاقانونیت کی شدت 1992 میں اتنی ہو گئی تھی کہ
شہر میں جرائم کے خلاف فوجی کریک ڈاؤن شروع ہوا 1992 میں، لیکن اس دہائی کے اختتام میں اس مہم کے خاطر خواہ نتائج دیکھنے کو نہیں مل سکے، اور آج کا دن ہے کہ کراچی روشنیوں کی طرف گامزن ہے۔ شکریہ، شعیب بھٹی کو اجازت دیجیے۔